सब्सक्राइब कीजिए अलनूर चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाइए लेटेस्ट इस्लामिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो इफ्तारी को सादा करो, शहद का शरबत पियो। हर मशरूब में कार्बन डाइऑक्साइड है जो तुम्हारे जिस्म का गंध है जो बाहर निकलता है, तुम उसे अपने अंदर डालते। ये पकौड़े, समोसे, खजूर खाओ, कोई फल खाओ, सादा पानी पियो, नमाज पढ़ो, हल्का सा खाना लो, आराम से तरावी पड़ी जाएगी। वो इतनी तबाही फेरते हैं इफ्तारी पर, फिर रोटी भी खाते हैं। तो अपने रोजे से जिस्म का फायदा भी अल्लाह ने उठाने का कहा है। क्या है? एहतियात से खाओ, अंधाधुंध ना खाओ। शदीद गर्मी, एकदम ठंडे पानी ना अपने पेट में डालो, बर्फ का पानी, फ्रिज का पानी, ठंडे पानी। ये सफेद चीनी, इसको व्हाइट पॉइजन कहा जाता है। सारी दुनिया में देसी चीनी ज्यादा महंगी है और ये सस्ती है। ये तुम्हारे जिस्म का जहर है। ये अपने नबी की सीरत पढ़ो, मेरे नबी खाना कैसे खाते थे, तो तुम्हें अंदाजा होगा कि मेरे नबी ने जिंदगी कैसे गुजारी। सेहत के, मैंने एक डॉक्टर को चार्ट बताया तिब्बे नबवी में से कि ये मेरे नबी का चार्ट है, इसके साथ ये खाते थे, इसके साथ ये नहीं खाते थे। मुझे अब याद नहीं है, कभी लंबा चौड़ा था। वो डॉक्टर सुखे कहने लगा, जो आदमी इस चार्ट पे अमल करे, कोई तकदीरुम हरे हुए तो हरे हुए, बीमार नहीं हो सकता। कोई ऊपर से आजमाइश आ जाए तो अलग बात है, ये चार्ट पे चलने वाला बीमार नहीं हो सकता। तो भाइयों, इफ्तारी में पढ़ पढ़ के मगरिब की नमाज या तो पढ़ते ही नहीं या घरों में पढ़ लेते हैं। दौड़ो मस्जिद की तरफ, हल्की इफ्तारी करो, मस्जिद की दौड़ लगाओ, तरावी पढ़ो। तरावी पे अल्लाह ने क्या दिया है? जिसने तरावी को अदा किया रमजान में, उसके पिछले सब गुनाह माफ हो। तरावी के हर सजदे पे 1500 नेकी लिखी जाती है। तरावी के हर सजदे पे जन्नत में एक महल बनता है जिसके 60,000 सोने चांदी के दरवाजे हैं। ये बहुत बड़ा तबका। पहले दिन मस्जिद बड़ी भरी होगी। ये आशा मस्जिद में अब तो मुझे बहुत अरसा हो गया रमजान यहां गुजारे, सफर ही सफर है। लेकिन कई रमजान पहले 3 दिन बड़ा रश, चौथे दिन अद्धी सफ गई, अगले दिन होर गई, अगले दिन होर गई, पंजवें दिन वही पुराने बंदे। मस्जिदों की दौड़ लगाओ, मस्जिदों की दौड़ लगाओ। अल्लाह के अर्श पहले आसमान पे आ जाता है और एक फरिश्ता ऐलान का, या बाग़िल खैर अक़बिल व अबशिर, अरे भलाई के चाहने वाले तुझे मुबारक हो, आगे बढ़ आगे बढ़। और दूसरा फरिश्ता कहता है, या बाग़िश शर्र अक़सिर, ए बुराई के करने वाले अब बस कर, अब बस कर, अब बस कर। और अल्लाह ताला का ऐलान होता है कोई बख्शिश चाहने वाला, है कोई माफी मांगने वाला, है कोई जन्नत का तलबगार, है कोई जो मुझसे आके मांगे और मैं उसको अता करूं। अर्श पहले आसमान पे रहता है, 29 की रात तक अर्श पहले आसमान पर रहता है। 20 तरावी पढ़ा करो, हर सजदे पे 1500, 40 सजदों पे 60,000। साल में एक दफा है, थोड़ी सी है। अपने दुनिया के काम थोड़े कर लो, मुख्तसर कर लो, ताकि रात के क्याम के लिए तुम्हारे पास टाइम हो, तुम्हारे पास शाशत हो। बीमार है कोई बात नहीं, माजूर है कोई बात नहीं, सफर पर है ठीक है छोड़ दे, लेकिन घर पर है और 8 पढ़ के जा रहा है, 10 पढ़ के जा रहा है, अपना नुकसान करके क्यों जा रहा है? फिर दोबारा पता नहीं रमजान आएगा कि नहीं आएगा। अल्लाह ताला ने रमजान के महीना रोजे के लिए रखा और इस महीने का नाम खुद तजवीज किया, रमजान। चूंकि अल्लाह ने कुरान तो पढ़ा जब जमीन आसमान भी नहीं बने थे, और वक्त बना, टाइम बना, महीने बने जब जमीन बनी। और अल्लाह ने इससे पहले ही कुरान की तिलावत फरमाई, उसमें था शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, ये रमजान का महीना जिसमें कुरान उतारा। सारा आसमानी इल्म रमजान में आया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर जो छोटी किताबें आई, यकम रमजान,
यकम रमजान। मूसा अलैहिस्सलाम पे तौरात आई 2 रमजान, दाऊद अलैहिस्सलाम पे जबूर आई 6 रमजान, ईसा अलैहिस्सलाम पे इंजील आई 18 या 12 रमजान, हमारे नबी पर कुरान उतरा 21 रमजान। सारा इल्म रमजान में आया है, रमजान में आया है। ग़ज़वा बदर हुआ रमजान, फतह मक्का हुआ रमजान। रमजान का नाम रमजान क्यों रखा? रोजे और लफ्ज रमजान में मुनासबत क्या है? रमजान का मतलब है जल जाना, जल जाना। सलातुल अव्वाबीन हीन तरमुदुल फिसाल, हदीस शरीफ में है। तो जलना, जलने का क्या मतलब है? इसमें जलने का क्या मतलब है कि जब कोई मर्द औरत रोजा रखता है तो अल्लाह उसके पिछले 330 दिन के गुनाह उठाता है और उसकी भूख और प्यास की भट्टी में डाल के जला देता है। भूख भी एक आ गए, प्यास भी एक आ गए। फिर अगला रोजा रखता है तो भूख और प्यास की भट्टी गर्म होती है, कुछ गुनाह उसमें डाल के जला देता है। आखिरी रात पिछले 330 दिन के सारे गुनाह कागज की तरह अल्लाह जला के खत्म कर देता है और इसे यूं बाहर निकालता है जैसे आग में से सोना कुंदन बन के निकलता है और खालिस बन के निकलता है और उसके जिस्म पर एक जर्रे के बराबर गुनाह बाकी नहीं रहता, सारे गुनाहों से धो देता है। और ईद की नमाज पर अल्लाह ऐलान करता, आओ मांगो, दुनिया मांगोगे जो मुनासिब होगा वो दूंगा, आखिरत जो मांगोगे जितनी मांगोगे उतनी दूंगा, वही दूंगा जो मांगोगे वो दूंगा। रमजान जल जाना, क्या जलता है बे रमजान में? इसमें रोजे रखने वाले के गुनाह जलते हैं और आखिरी रात सारे गुनाह जल के राख बन के हवा में उड़ बिखर जाते हैं और ये ऐसे हो जाता है जैसे आज माँ के पेट से निकला हो। इसलिए उलमा कहते हैं रमजान के बाद की मौत बड़ी मुबारक मौत है कि अभी गुनाहों का खाता खुला नहीं और हो गया। और जो रमजान में मरा उसका कोई हिसाब नहीं, जो जुमे की रात मरा उसका कोई हिसाब नहीं। अब ये तो अल्लाह ही नसीब करता है। तो रमजान की मौत दिन में मरे, रात में मरे, दोपहर में मरे, शाम में मरे, कब्र का हिसाब कोई नहीं। और जब एक दफा हिसाब नहीं लेगा अल्लाह तो फिर ईद के बाद थोड़ा ही खाते खोलेगा, वे ले आओ वे खाते कटोए दे। फिर इसमें एतकाफ है आखिरी अशरे में। माशाल्लाह मस्जिदें अब आबाद होती हैं, अल्लाह का शुक्र है, बहुत एतकाफ में बैठते हैं। माशाल्लाह जवान बहुत होते हैं, मसाइल सीखे बगैर बैठ जाते हैं। जब आप में से कोई भाई एतकाफ में बैठना चाहे तो पहले उलमा से उसकी शराइत पूछ ले ताकि 10 दिन की मेहनत ज़ाय ना हो जाए। और जब वो टूट जाता है तो फिर वो बरकतें खत्म हो जाती हैं। तो जो भाई एतकाफ में बैठे पहले जरूर किसी अच्छे आलिम से एतकाफ के मसाइल पूछ ले ताकि उसको अपनी मेहनत का सिला तो मिले। सदका फितर, रोजों का सदका, ये हमारे यहाँ आम तौर पर गंदम के हिसाब से दिया जाता है, जो कोई आजकल 80 रुपए 100 रुपए बनता है, लेकिन हमारे नबी सदका फितर दिया करते थे या खजूर का या किशमिश का। जो अब में साहिब वुसअत मालदार लोग हैं वो किशमिश का 3 किलो पूछो बाजार में क्या है उसके मुताबिक सदका फितर दो तो तकरीबन एक आदमी का 600 700 1000 रुपए तक चला जाएगा। और वैसे एक आदमी का 100 रुपए बनता है या 80 रुपए बनता है। अगर उससे कम आना चाहते हो तो खजूर पे आ जाओ, खजूर के 3 किलो लोगे तो वो भी 300-400 हो जाएगा। लेकिन गंदम सबसे सस्ता बनता है। तो जो वुसअत रखते हैं मैं उन्हें कहूंगा अपने नबी का तरीका इख्तियार करो, किशमिश का रेट लगवाकर, अच्छी किशमिश का रेट लगवाकर या दरमियाने दर्जे की किशमिश का रेट लगवाकर उसके हिसाब से आप गरीब को जाके ये पहुंचाओ। ईद से पहले पहले पहुंचाओ कि अल्लाह ताला उनके घर में भी खुशी पहुंचाए और अल्लाह उनको भी खुशी अता फरमाए और तुम्हारे रमजान का सदका हो जाए। मैल कुचैल जो उसमें रोजे में था वो साफ हो जाए, पाक हो जाए। और जब किसी के घर में वो पहुंच जाता है तो इसका रोजा भी ऊपर चला जाता है, वरना इसके रोजे अटक जाते हैं, हवा में लटक जाते हैं, ऊपर नहीं जाते। जब तक वो अदा नहीं करता ऊपर नहीं जाते। और ईद से पहले पहले देना होता है, ईद के बाद फिर सदका फितर नहीं रहता। आखिरी बात ये कहना चाहता हूं भाइयों, रमजान हमदर्दी का महीना, शहरुल मुवासात, ये हमदर्दी का महीना है। लेकिन हमारे ताजर भी कमाई के लिए छुरे हाथ में पकड़ लेते हैं और इतने रेट बढ़ा देते हैं। मैं दर्द से कह रहा हूं
کہ رمضان میں آخرت بناؤ، کتنے پیسے بنا لو گے، لیکن چیزوں کے ریٹ دگنے تگنے 5 گنا 10 گنا. یہ ظلم نہ کرو، یہ ظلم نہ کرو، یہ ظلم نہ کرو. تم تاجر، دکاندار، کپڑے والے، جوتے والے، کھانے والے، مٹھائیوں والے، پکوڑوں والے، سموسوں والے، فروٹوں والے، سارا سال کماؤ، 1 مہینہ ریٹ نیچے لے آؤ تاکہ تمہارا کھاتا آگے جمع ہو، آگے جمع ہو، آگے جمع ہو. یہ سخاوت کا مہینہ ہے، یہ مال کا مہینہ بنانے کا نہیں، ذخیرہ اندوزی کا نہیں، سخاوت کا مہینہ ہے. لوگوں کو روزے افطار کرواؤ. حرمین میں بڑا ایمان تازہ ہوتا ہے دیکھ کر. تو حرمین میں دسترخوان بچھے ہوئے اور آپس میں مقابلے لگے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو پکڑ کے لا رہا، میرے دسترخوان پر، کہتا آپ میرے دسترخوان پر آئیں. وہاں چھینا جھپٹی لگی ہوتی ہے اور بڑے بڑے شیوخ، بڑے بڑے سردار عرب خود وہاں قہوہ تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، ساتھ ان کے نوکر ہوتے ہیں. میں منظر بھول نہیں سکتا، بہت با اثر آدمی مدینہ منورہ کے. تو ان کے خادم بھی بھاگ رہے تھے پکڑنے کے لیے اور وہ خود بھی بھاگ رہے تھے. ہم داخل ہوئے، وہ کسی اور کی طرف بھاگے تو انہوں نے اپنے خادموں کو شاید ان کو پکڑو، ان کو پکڑو، یہ جانے نہ پائیں. یہ مہینہ تو سخاوت کا مہینہ ہے. ہم عرب کی سخاوت کو نہیں پہنچ سکتے، کوئی شک نہیں. اجمی بخیل ہوتے ہیں، عرب سخی ہوتے ہیں. حاتم طائی سے کسی نے پوچھا تھا، کوئی اپنے سے بڑا سخی بھی دیکھا؟ کہنے کہ ہاں، عرب کا ہر بدو مجھ سے بڑا سخی ہے، میں تو بادشاہی کی وجہ سے مشہور ہو گیا. پھر واقعہ سنایا. کہنے کہ میں گیا، سفر میں تھا، تو ایک نوجوان بدو کے ہاں رات ٹھہرے، تو اس نے بکرا ذبح کر کے سامنے رکھا. تو عربوں میں نا یہ کھوپڑی ساتھ ہوتی ہے بھنی ہوئی، اور اس کا بھیجا بڑے شوق سے کھاتے ہیں. تو کہنے لگے میں نے جو مغز کھول کے کھایا، تو میں نے کہا یار مغز بڑا مزیدار ہے. تو نوجوان اٹھا اور آ کے سریاں کاٹ کاٹ کے مغز نکال کے کھلاتا رہا، پکا کے کھلاتا رہا، کھلاتا رہا. جب میں صبح اٹھا تو میں نے دیکھا اس نے 100 بکریاں ذبح کر کے صرف ان کی سریاں کاٹ کے بھون کے ہمیں کھلا دی تھی. اور میں نے اس سے کہا اے نوجوان تیری جائیداد کیا ہے؟ کہ یہی جو پڑی ہو جو دیکھ رہے 100 بکری، کہ یہی میری جائیداد. ارے تو نے اپنے لیے کچھ بھی نہ چھوڑا؟ کہ مہمان کو خوش کرنا ہمارا شیوا ہے. تم کیسے بیٹھے مسلمان ہو کہ ہر تاجر چھرا لے کے بیٹھا ہوا ہے؟ کیا کپڑے والے، کیا کھانے کی چیزوں والے، ہر کے ہاتھ میں توری تھار کا خنجر اس ذبح کرنے پہ لگا ہوا ہے. میں اس دیس کا باشندہ ہوں، میرے ماں باپ کی قبریں اس دیس میں ہیں، اور اسلام کے نام پہ 2 ریاستیں 14 صدی بنی ہیں، ایک مدینہ کی ریاست، ایک پاکستان کی ریاست. اور 27 رمضان کو اللہ نے اسے وجود بخشا. تم صرف اللہ رسول کے مجرم نہیں ہو، تم ان 6 لاکھ کے بھی مجرم ہو جو راوی کی موجوں میں بہہ گئے، جو چناب اور ستلج کی موجوں میں بہہ گئے، جو بیاس کی موجوں میں بہہ گئے، جو کفر کی کرپانوں کا شکار ہو گئے، جو لاکھوں بیٹیوں کی عزتیں لٹ گئیں، لاکھوں بچوں کی گردنیں کٹ گئیں. تمہیں ان کے سامنے جواب دینا ہوگا. اللہ رسول کی باری تو بعد میں آئے گی. میرے والد صاحب کے دوست تھے مہاجر، ہم تو لوکل ہیں، ہم نے یہ دکھ نہیں دیکھا. وہ ابا جی کو بتا رہے تھے، میں سن رہا تھا کہ یہ جلندر سے بھاگا، خاندان سارا کٹ گیا، اکیلی جان لے کے بھاگا. لاہور کا رخ تھا، رات کو چلتا تھا، دن میں کماد میں چھپ جاتا تھا. ستمبر کا مہینہ تھا، اتنا تھا کسی طرح پاکستان پہنچوں. تو چلتے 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 پتہ چلا میں دریائے ستلج پہ جا نکلا. لاہور کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ستلج، بہاول نگر کی طرف
تو اب سامنے بپھرا دریا، پیچھے کرپانیں تلواریں. میں نے کہا دو موتیں یقینی ہیں، یا پیچھے کرپان ہے یا آگے دریا ہے پانی کی. تو میں نے کہا پانی میں مرنا آسان ہے، تیرنا نہیں آتا تھا. میں نے کہا پانی میں مر جاؤں آسان ہے، یہ ذبح ہونا مشکل ہے. تو میں نے کہا چلو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. اب یہ میرے ابا جی کو سنا رہے، میں بیٹھا سن رہا ہوں، ڈیرے میں بیٹھا ہوں. کہا مجھے ایک لکڑی مل گئی بڑی ساری، تو میں نے اس کو اٹھایا، میں نے اسے پانی میں ڈالا. میں نے کہا یا اللہ میری زندگی ہے تو پار لگا دے. تو اس لکڑی کے سہارے میں نے پانی میں چلنا شروع کیا. کہ میں تھوڑا سا پانی میں گیا، میں نے دیکھا دریائے ستلج لاشوں سے بھرا بہ رہا تھا. لاشیں پانی کے اوپر چھا گئی تھیں. وہ پوچھیں گے نہیں کہ اس لیے پاکستان بنایا تھا کہ زنا کے اڈے قائم ہو، شراب کی پٹیاں چلے، قتل و غارت کے بازار گرم ہو، عزتیں سرے بازار نیلام ہو. میرے نبی کو بھی وطن سے پیار ہوا. آپ مکہ سے نکلے، ہے یکم ربیع الاول فجر سے پہلے صبح صادق ہو رہی تھی. آپ نے مکے جبل سور پہاڑ پر کھڑے ہو کر مکے کو دیکھا. جب نبی کا یہ اندر ہے تو میں کیا کروں. آپ نے مکے کو دیکھا، اے مکہ تو مجھے کتنا محبوب اور پیارا ہے. ما اطیبک من بلد واحبک الی، تو مجھے کتنا محبوب و پیارا ہے. لولا ان قومی اخرجونی منک لما سکنت غیرک، میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کہیں نہ جاتا. یہ ہمارا دیس ہے، ہمارے بزرگوں کی ہڈیاں یہاں دفن ہیں. اس پہ ظلم نہ کرو. جھوٹ بولنا تمہارا اپنے اوپر بھی ظلم ہے، اس دیس پر بھی ہے. سود، ظلم، جھوٹ، ذخیرہ اندوزی، زنا، شراب، ناانصافیاں، کھوٹ، ملاوٹ، جوا، ماں باپ کی نافرمانی، فراڈ، دھوکہ، سٹا، عزتوں کا نیلام، غریبوں کی بچیاں. ہمارے اپنے ہاتھوں سے قافلہ لٹا ہے تو ادھر ادھر کی نہ بات کر. یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے. اسے مناؤ، اسے مناؤ، اسے مناؤ کہ اللہ تو آ جا، تو آ جا. یہ تمہارا دیس ہے، اس کے ساتھ دھوکہ نہ کرو، فراڈ نہ کرو. رمضان کو دھوکے فراڈ سے نکال دو. روزے والوں کو سکھ پہنچاؤ، چیزوں کو اپنا مناسب نفع لے لو، کون سا اللہ روکتا ہے. لیکن روزے کو سیزن بنانا، کیا یہ سونے چاندی کے ڈھیر ہی سب کچھ ہیں؟ اسے اپنی کمائی کا سیزن بناؤ. آخرت جنت کی کمائی کا سیزن بناؤ. سارا سال کمانے کو پڑا ہے، مال بنانے کے لیے 11 مہینے ہے. 12واں آؤ بھائی آخرت بنائیں، آؤ بھائی آخرت بنائیں. اور رمضان شروع ہونے سے پہلے 4 کام بڑے خطرناک ہیں. اگر کوئی کر رہا ہے تو توبہ کر لے، ورنہ رمضان کی رحمت میں سے ایک ذرہ نصیب نہیں ہوگا. شب قدر بڑی قیمتی رات ہے. لیلۃ القدر 5 راتوں میں ایک. پاکستان میں صرف 27 کو شب قدر منائی جاتی ہے. یہ غلط ہے. یہ 21 بھی ہے، ہو سکتی ہے، یہ 23 بھی ہو سکتی ہے، 25 بھی، 27 بھی، 29 بھی. 5 اب تو چھوٹی چھوٹی راتیں ہیں. 5 راتیں جاگ لو، ایک ضرور شب قدر ہے، ایک ضرور شب قدر ہے، اور 80 سال کی عبادت سے بہتر ہے. شب قدر میں سب کی بخشش ہوتی ہے، 4 کی نہیں. عید کی رات سب کی بخشش ہوتی ہے، رمضان میں بخشش ہوتی ہے، شب قدر میں خاص طور پہ سب کی ہوتی. 4 مدمن خمر، شراب کا عادی، شراب پینے والا نہیں بخشا جاتا. عاق لوالدیہ، ماں باپ کا نافرمان نہیں بخشا جاتا. قاطع رحم، رشتہ داروں سے لڑنے والا، رشتہ داروں سے بدتمیزی کرنے والا، رشتے توڑنے والا، بائیکاٹ کرنے والا اور سلوک برا کرنے والا، اس سے بول بند، اس سے بول چال بند، اس سے لڑائی، اس سے لڑائی، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں جانا، اتھے نہیں بڑھنا، اتھے نہیں بڑھنا. سگے بھائیوں سے لڑائی، بہنوں سے لڑائی. 4 مشاحن، کینہ پالنے والا. کینہ کسے کہتے ہیں؟ بغض
نفرت. کینہ نفرت کے ساتھ نقصان پہنچانے کے منصوبے، اس کو کہتے ہیں کینہ. مشاحن، بھائیو یہ آواز اس ٹی وی کے ذریعے دور تک اللہ تعالیٰ پہنچا رہا ہے. یہ چار چیزوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے. کوئی بھائی پھنسا ہوا ہے باہر آ جاؤ، شراب توبہ کرو، ماں باپ کی نافرمانی معافی مانگ لو، رشتہ داروں سے قطع تعلق ہے صلح کر لو، کسی کے بارے میں بغض نفرت کینہ معافی مانگ لو، توبہ کر لو، سب کے دوست بن جاؤ، سب سے ہمدردی رکھو. افشوا السلام بینکم، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ.